बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, क्या आप भी जब नमाज़ पढ़ते हैं तो नमाज के दौरान आपके भी ख़यालात मुंतशिर होते हैं? क्या आपको भी तरह तरह के ख़यालात आते हैं? तो ये ऐसा होता है, और अगर आपके साथ होता है तो आज इसी के बारे में मैं आपको कुछ बातें बतलाना चाहता हूँ कि नमाज में ऐसा क्यों होता है और इसका हल क्या है। ये एक सादी सी बात है, इसको ज़रा समझ लें तो जब आप इस बात को समझेंगे तो इंशाल्लाह आपको नमाज की लज्जत आएगी। सबसे पहले ये बात ज़हन में रखें कि चूँकि अल्लाह के कुरान ने हमको बताया कि शैतान हमारा खुला दुश्मन है, तो इसलिए वो पूरी कोशिश करता है हमको अल्लाह की इबादत से रोकने की। तो इसलिए जब हम अल्लाह की इबादत करें तो इस तरह करें कि अंताबुदल्लाह का अन्नका तराहु। हमारे प्यारे आका व मौला जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम अल्लाह की इबादत करो कि तुम अल्लाह को देख रहे हो। अगर नहीं ये तसव्वुर पैदा कर सकते तो कम से कम ये ख्याल ज़रूर करो कि अल्लाह तुमको देख रहा है। जब हम ये तसव्वुर पैदा करेंगे तो इंशाअल्लाह हमारी नमाजों के अंदर शैतान के वसवसे और दीगर दुनियावी ख्यालात वो कम हो जाएंगे। आप ये बात ज़हन में रखें कि जब हम किसी भी चीज़ की अहमियत को समझेंगे तो फिर इंशाअल्लाह हम उसके अंदर महारत हासिल कर लेंगे। ये बात ज़हन में रखें कि नमाज के अंदर ख्यालात आना बंद हो जाए, इसके लिए कोई बटन नहीं है कि उसको बंद कर देंगे नमाज पढ़ते वक्त तो ख्यालात बंद हो जाएंगे। जब नमाज पढ़ लेंगे बटन चला देंगे तो फिर वो ख्यालात आना शुरू हो जाएंगे। ऐसी बात नहीं है। ये बात ज़हन में रखें, ये दुनिया का एक उसूल है और हम दुनियावी तौर पर इसको अप्लाई करते हैं कि किसी भी काम में महारत हासिल करने के लिए, उसके अंदर बेहतरी पैदा करने के लिए, उसके अंदर हम अपने आप को माहिर बनाने के लिए पूरी कोशिश करते हैं, जद्दोजहद करते हैं, तरह तरह के हम तजर्बे करते हैं। हम उन तजर्बों की बुनियाद पर फिर आहिस्ता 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 उस काम में माहिर हो जाते हैं, महारत हासिल कर लेते हैं। अगर हम सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन की ज़िंदगियों को पढ़ते हैं तो आप यकीन करें कि उनकी नमाज़ों के अंदर खुशू, उनकी नमाज़ों के अंदर तवज्जो, उनकी नमाज़ों के अंदर इन्हिमाक, उसकी वजह ये थी कि वो नमाज पढ़ते बहुत ज़्यादा थे। कोई परेशानी आई 2 रकत अल्लाह से सलातुल हाजत पढ़ ली। अगर कोई खौफ है तो सलातुल खौफ पढ़ ली। अगर बारिश में सलातुल इस्तिस्का पढ़ ली। और अगर रात को कहीं आंख खुली है तो उठकर तहज्जुद पढ़नी शुरू कर दी। ये बात ज़हन में रखें, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा की नमाजों की तस्वीर हमारे सामने मौजूद है। अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में कि जब उन्होंने खिलाफत का ऐलान किया था हज्जाज बिन यूसुफ के दौर में, तो हज्जाज बिन यूसुफ ने उनकी खिलाफत को ख़त्म करने के लिए फिर संगबारी की। हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथी बयान करते हैं कि आप उन हालात में भी, उस दौर में भी जबकि संगबारी होती थी, तो उस दौर में भी, उन हालात में भी हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु यूँ क़याम करते थे कि जैसे एक सतून खड़ा है। आप सजदे की हालत में जाते तो इस तरह बेहिस्सो हरकत होते कि परिंदे आपको टीला समझकर बैठ जाते, फिर उड़ भी जाते, लेकिन आप हरकत नहीं किया करते थे। ये क्यों है? ये सहाबा की नमाजें हैं, ये सहाबा की नमाजों की तस्वीर है। और ये इसलिए है कि उन्होंने नमाजें बहुत ज़्यादा पढ़ी और नमाज की अहमियत को समझा, नमाज की अहमियत को जाना। इसलिए हम भी जब नमाज की अहमियत को समझेंगे तो यकीन करें ख्यालात कम हो जाएंगे। हमारे अपने दिमाग के ऊपर जो एक बोझ है वो हल्का होना शुरू हो जाएगा। हम अपने सोच के ऊपर काबू पा लेंगे। ये एक तरीका है सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन की ज़िंदगियों से जो हमको सबक मिलता है, वो ये है कि इस तरह हम अपनी नमाज़ों को पढ़ना शुरू करेंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ हमारे ख़यालात कम हो जाएंगे। और फिर ये बात भी ज़हन में रखें कि कोशिश ये करें कि नमाज का तर्जुमा पढ़ें। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए है
جو رب العالمین ہے، سارے جہانوں کا پروردگار ہے، روزی پہنچانے والا ہے، رب ہے، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، جب ان ساری چیزوں کا ترجمہ آپ پڑھ لیں گے تو یقین کریں پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ نماز کون سی نماز ہے، نماز ہے کیا۔ اگر آپ ابھی سے اسی وقت اپنی نمازوں کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں تو آپ الفاظ پر غور کرنا شروع کر دیں کہ میں پڑھ کیا رہا ہوں، الحمدللہ رب العالمین، اس پر توجہ کریں، غور کریں، الرحمن الرحیم، اس پر غور کریں، مالک یوم الدین۔ اس طرح آپ اپنی نمازوں کو بہتر کرنے کی کوشش کریں تو انشاءاللہ العزیز آپ کی نمازوں کے خیالات کم ہو جائیں گے۔ اب یہ بات ذہن میں رکھیں کہ نماز کے خیالات کو کم کرنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 باتیں ارشاد فرمائی۔ ہماری بھوک، کھانا، یہ ہماری زندگی کا حصہ ہے۔ اسی طرح بیت الخلاء میں جانا، واش روم میں جانا، یہ ہماری زندگی کا حصہ ہے، ضرورت ہے ہمارے وجود کی۔ یاد رکھیں اس بات کو، نماز بھی ضروری ہے اور کھانا بھی ضروری ہے اور بیت الخلاء میں جانا بھی ضروری ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نمازوں کے خشوع کو، نمازوں کے اندر آنے والے خیالات سے بچنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر یہ بات ارشاد فرمائی کہ لا صلاۃ بحضرۃ الطعام ولا وهو يدافعه الاخبثان، تم نماز کی ادائیگی نہ کرو، نماز نہ پڑھو حتیٰ کہ کھانا تمہارے سامنے پڑا ہو، کھانا چھوڑ کر بھوکے پیٹ نماز نہ پڑھو، کیونکہ ایسی نماز پڑھو گے تو خیال کھانے کی طرف جائے گا۔ ایسی نماز سے اللہ کے رسول نے روک دیا، کھانا کھا کر نماز پڑھو، ایسی نماز کہ جس نماز کی وجہ سے ہوتا کیا ہے کہ واش روم کی حاجت ہے اور اس کے اوپر پریشر ہے اور آپ بندہ کہتا ہے کہ جماعت نکل جائے گی، میں فٹافٹ نماز پڑھ لوں، ایسی نماز سے بھی اللہ کے رسول نے روک دیا۔ پہلے بیت الخلاء میں جاؤ، جا کر اپنی حاجت کو پورا کرو، پھر نماز پڑھو۔ اگر ایسے نہیں کرو گے تو توجہ نماز کی طرف نہیں ہے، توجہ اپنے پیٹ کے بوجھ کی طرف ہے۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ساری کی ساری روایات ہمارے سامنے بیان کی۔ یہ موضوع بڑا طویل ہے لیکن یہ چند ایک بنیادی باتیں میں آپ کو سمجھا رہا ہوں۔ صرف آخری روایت نسائی شریف کی 151 نمبر حدیث ہے، حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ اس روایت کے راوی ہے۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ من توضأ فاحسن الوضوء، یہ روایت بڑی پیاری ہے۔ جو بندہ اپنی نمازوں کے اندر توجہ رکھتا ہے اس کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے، جو اپنے دماغ کے، اپنی سوچ کے خیالات کو قابو میں رکھتا ہے اور اپنے آپ کو اللہ کے لیے متوجہ کرتا ہے۔ فرمایا من توضأ فاحسن الوضوء، جس نے وضو کیا اور بہترین وضو کیا، ثم صلی رکعتین، پھر اس نے 2 رکعتیں پڑھیں، یقبل علیہما، اس کی توجہ ان 2 رکعتوں کی طرف ہے، یعنی وہ نماز میں اس کی پوری توجہ ہے، ادھر ادھر نہیں ہے۔ کیسی توجہ ہے؟ بقلبہ ووجہہ، اپنا اس کا دل بھی نماز میں ہے، اس کا چہرہ بھی نماز میں ہے۔ صرف یہ نہیں ہے کہ وہ جسمانی طور پر تو نماز میں حاضر ہے لیکن دلی طور پر، قلبی طور پر وہ کہیں اور ہے۔ بقلبہ ووجہہ، اللہ کے رسول نے فرمایا ظاہرا و باطنا، ظاہر و باطن اس کا سارے کا سارا نماز کی طرف متوجہ ہے تو وجبت لہ الجنہ، اللہ کے رسول نے فرمایا اللہ نے اس کے لیے جنت واجب کر دی۔ اس لیے آپ نماز میں آنے والے خیالات کو جھٹکیں، ان کو چھوڑیں، اپنی توجہ پوری کی پوری اللہ کی طرف رکھیں تو انشاءاللہ جنت آپ کے لیے واجب ہے۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔